अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में बात करेंगे आज की डेवलपिंग स्टोरी जो आपने देखी है कि जो नवाज शरीफ साहब के आने के बाद पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल डेवलप हो रही है, काफ़ी मायूसी हो रही है उसको देख के। और देखने के बाद ये लग रहा है कि जैसे पाकिस्तान की आवाम की भी और पाकिस्तान की इंटेलिजेंसिया जो है उनकी और ओपिनियन मेकर का शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस हो चुका है। और पाकिस्तान का नौजवान जो है उसका शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस नहीं है, क्योंकि जब नवाज शरीफ साहब को निकाला गया था तो आपको पता है कि उस वक्त एक प्रोजेक्ट नवाज शरीफ को जब ख़त्म किया गया था तो उस वक्त क्या बताया गया था नौजवानों को। ये बताया गया कि इनकी जो यहाँ पे मौजूद फैक्ट्रीज़ हैं वहाँ पे रह के लोग हैं, जो इनकी KSA में फैक्ट्री है वहाँ पे रह के लोग हैं, इसी तरह इनके जिंदाल के साथ मरासिम हैं, जितने भी राह के लोग हैं उनके साथ इनके करीबी ताल्लुकात हैं। और अजीत दवल और इसी तरह आपने देखा होगा कि मोदी साहब इनके घर आ गए थे बगैर किसी उससे। तो ये सारी चीज़ें बनाने के पर डॉन लीक्स हुआ। ये पूरा एक पेंट किया गया नवाज शरीफ साहब को ऐसे कि जैसे वो सिक्योरिटी रिस्क है। और उसके बाद ये तो 10 साल की बात कर रहा हूँ, उससे पुरानी जो बातें हैं वो अलग हैं। हम इससे करंट जो रिसेंट हिस्ट्री की बात करते हैं। फिर आप देखें कि जो पानामा लीक्स हुआ उसमें क्या कहा गया कि नवाज शरीफ साहब ने असेंबली में खड़े होकर कहा कि ये कुछ भी नहीं है, ये सब ऐसे ही बातें हैं, इसमें कुछ भी नहीं रखा हुआ और मेरे पास इसकी सारी जो है वो रसीदें मौजूद है। और जब रसीदें देने की बारी आई तो कोई भी वो चीज़ नहीं प्रेजेंट कर सके। और फिर मरीम नवाज शरीफ साहबा ने कहा कि हमारी तो लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी प्रॉपर्टी नहीं है। और आपने और हम सब ने देखा कि वो लंदन और पाकिस्तान में प्रॉपर्टी कौन सी थी। एवन फील्ड जो है वो अभी भी मौजूद है, वहीं जाके रहते हैं। और उसकी जो रसीदें हैं, जिस तरह इमरान खान ने अपने फ्लैट की रसीदें दी थी, ये नहीं दे सके। फिर क्या किया, जब यहाँ से वाप गए तो आपको पता है 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पे उस वक्त इनकी सेहत का मसला था। तो जब वहाँ जाके वो अपना लैंड किए, तब से लेके वो 3 साल पॉलिटिक्स ही करते रहे। कोई उनको सेहत का इशू नहीं था और बड़े सुकून से वो अपनी पॉलिटिक्स करते रहे, एक दिन भी वो डॉक्टर के पास नहीं गए। तो ये थी हिस्ट्री। अब उसी नवाज शरीफ प्रोजेक्ट को नए तरीके से लॉन्च किया जा रहा है और बड़ा शहाना प्रोटोकॉल आप देखें। जैसे वो कल मरी गए हैं, तो अगर उसकी वीडियो आप देखें मरी जाने की, तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो इन प्लेस है। जिस तरह यूं कहा जाए कि नामजद प्राइम मिनिस्टर की तरह का उनका प्रोटोकॉल है। और प्रॉपरली ये बताया जा रहा है कि बस यही नवाज शरीफ ही प्राइम मिनिस्टर है। लेकिन वो बनेंगे तब जिस दिन आप ये प्रोडक्ट लेने के लिए तैयार हो जाएंगे। ये सारा कुछ किसको इम्प्रेस करने के लिए किया जा रहा है? ये इसलिए किया जा रहा है कि आप अवाम जो है वो सारा कुछ मान लें। ये अशरफिया ने फैसला कर लिया नवाज शरीफ को हमने लाना है, आपने मानना है। आपका काम ही कोई नहीं है, आपने बिल्कुल हर सूरत में हमारी जो हमने फैसला किया उसके साथ चलना है। तो अब अवाम जो है, प्रोडक्ट की कोई बात नहीं है, प्रोडक्ट या लॉन्च करना कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती। इमरान खान का जब प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया, हम ये कहते हैं चलो 2018 में, तो वो तो बड़ी ज़बरदस्त प्रोजेक्ट थी। उस प्रोडक्ट में जान थी, वो प्रोडक्ट बिकने वाली थी, इमरान खान के साथ लोगों कनेक्ट थे, वो पाकिस्तान का हीरो था। उसके ऊपर उसके पीछे कोई बैगेज नहीं था, उसकी बड़े क्लीन बैकग्राउंड था, उसके बारे में लोग ईमानदारी का दावा करते थे। उसने पाकिस्तान में डिलीवर किया, पाकिस्तान को स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल दिया। तो वो प्रोडक्ट तो बड़ी हाथों हाथ बिकी, लोगों ने ले ली और अभी तक लोग उसी प्रोडक्ट से अभी बाहर नहीं निकल रहे। लेकिन ये जो प्रोडक्ट है ये टेस्टेड एंड ट्रायल है। इसमें पाकिस्तान का नौजवान जो है, जो आज मौजूद है, शायद पाकिस्तान की पॉलिसी मेकर को ये नहीं समझ आ रही कि पाकिस्तान का नौजवान गजनी नहीं है, उसको शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस नहीं है। वो इन सारी चीज़ों को समझता है और देखता है और उसके बाद अपने फैसले करता है। डेफिनेटली एक पाकिस्तान के अंदर मौजूद एक एक शख्स जो है वो इस मुल्क को उठाने में उसका बड़ा किरदार है। सब लोगों को एक ही जैसा राइट है, पाकिस्तान के आइन के अंदर मौजूद जो राइट है वो सबको एक जैसा है। लेकिन अभी इस वक्त प्रोजेक्ट नवाज शरीफ को लाने के लिए आइन, कानून, ज़ाब्ता, अखलाकियात, रवादारी सब कुछ उसको आप पीछे रख के आगे लाने की कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली उसकी रिजेंटमेंट जो है ये नौजवान दिखाएगा। और मुझे लगता है कि जब पाकिस्तान के इस नौजवान को मौका मिलेगा और पाकिस्तान का ये नौजवान फ्री एंड फेयर इलेक्शन अगर हुआ और इलेक्शन के अंदर किसी बल्ले का निशान हुआ, तो वहाँ पे ये अपना जो आपको अपनी राय का इज़हार करके बता देगा कि वो इस प्रोजेक्ट से खुश नहीं है। देखें, अगर नवाज शरीफ के अलावा अगर आप कोई और प्रोजेक्ट लेके आते हैं जिसमें कोई बैगेज ना होता तो शायद ये लोग टिल्ट भी हो सकते थे, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अब जो है लोगों को प्रोजेक्ट नवाज शरीफ और प्रोजेक्ट इमरान खान में
ڈیسائن کرنا ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ پروجیکٹ عمران خان لوگوں کے لیے زیادہ اٹریکٹیو ہے ایز کمپیئر ٹو پروجیکٹ نواز شریف۔ تو یہ ساری جو زبردستی کی ایک پلاننگ کی جا رہی ہے، اس پلاننگ کو دیکھ کے مایوس نہیں ہونا۔ آپ لوگوں کو مایوس کرنے کی بھی، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں سب میچ فکس ہے، ٹھیک ہے فکسڈ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جب آپ پرفارمنس اپنی دیں گے تو ہر پرفارمنس کو فکسڈ نہیں کیا جا سکتا۔ آپ کی پرفارمنس یہ ہے کہ جناب آپ نے الیکشن کے اندر جا کے ووٹ دینا ہے اور اس ووٹ میں اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے۔ پاکستان کے اندر موجود جو ہے 4-5 لاکھ پولنگ سٹیشن، سب پولنگ سٹیشن کو آپ مینیج نہیں کر سکتے، پورے الیکشن کو آپ مینیج نہیں کر سکتے، اور اگر آپ کریں گے تو اس کی کریڈیبلٹی نہیں ہوگی، اور کریڈیبلٹی نہیں ہوگی تو دنیا میں آپ کی سٹینڈنگ نہیں ہوگی۔ تو ڈیفینیٹلی یہ جو پروجیکٹ نواز شریف ہے، اس کو سکسس تبھی ملے گی جس دن آپ اس کو ماننے کے لیے تیار ہو گئے، اور آپ اس پروجیکٹ کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے اس کا تو آپ خود اپنی رائے کا اظہار کریں، کمنٹ سیکشن کے اندر بتائیں کہ آپ اس پروجیکٹ کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف پہ کل ایک میچ ہوا پاکستان کا اور افغانستان کا، اس میچ کے حوالے سے میں صرف یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کی جو کرکٹ ٹیم ہے یہ ایک ہی انٹرٹینمنٹ ہے، لیکن اس کرکٹ ٹیم کے اندر آپ دیکھیں کہ دوستی یاری نظر آ رہی ہے، یعنی 5-6 نوجوان جو ہیں وہ مطلب نواز، جس طرح آپ یوں کہیں کہ دوستی یاری کے چکر میں پورے ملک کو آگے لگایا ہوا ہے، اور نہ وہ، اب حسن علی کو آپ دیکھ لیں، 4 چوکے اس سے مس ہوئے، 16 رنز اس نے باؤنڈری میں دیے، بولنگ اس سے ہوتی نہیں، بیٹنگ کرنے آتا ہے تو ایسے ڈرامے سٹائل مار رہا ہوتا ہے۔ بھائی ایک بھی رنز آپ بنائیں وہ انڈرسٹینڈنگ سے بنائیں، بڑا اس کے اوپر فوکس کر کے آپ چلیں، آپ پورے ملک کی ٹیم ہے، آپ کوئی انٹرٹینمنٹ نہیں، آپ کے اوپر پیسہ خرچ ہوتا ہے، آپ کو پر میچ فیس دی جاتی ہے، پاکستان کا ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے، لوگوں کی جذبات ہے۔ آپ دیکھیں کہ آپ کو ہرانے کے لیے افغانیوں نے کتنی کوشش کی، اور اس کے بعد اس افغانستان کے کھلاڑی نے کتنا بڑا ایک سیاسی بیان دیا کہ پاکستان سے نکلنے والے افغانیوں کے نام کرتا ہوں۔ اور بھائی تم یہ بات نہیں جانتے کہ پاکستان وہ ملک ہے جس نے دنیا میں سب سے زیادہ اللیگل جو ہے وہ مائیگرنٹس کو اگر کسی نے اپنے پیٹ میں سنبھالا ہوا ہے تو پاکستان ہے۔ پاکستان کے اپنے حالات کیا ہیں، یہاں پہ آپ کے اتنے بے شمار لوگ ایسے ہیں جو نہ پاسپورٹ اور نہ ان کے پاس کاغذ ہے، وہ یہاں پہ رہتے ہیں۔ کسی اور ملک میں بغیر پاسپورٹ اور کاغذ کے آپ رہ کے دکھائیں نا، ایک دن بھی آپ نہیں رہ سکتے۔ تو کم از کم یہ اتنے بڑے سٹیج میں جا کے کرکٹ کھیلیں، آپ پولیٹکس نہ کریں، اور آپ پاکستان، آپ کی آئی ڈونٹ نو کہ آپ کو کیا پاکستان سے ایشو ہے۔ پاکستان نے ہر جگہ پہ آپ کو سپورٹ کیا، ہر جگہ پہ آپ کے ساتھ کھڑے رہے، لیکن آپ ہیں کہ وہ آپ کی نفرت ختم نہیں ہو رہی، اور ہر جگہ پہ کھڑے ہو کے آپ پاکستان کے اوپر بات کرتے ہیں، تو یہ سٹیج نہیں ہے۔ میں دوسری طرف پہ پاکستانی ٹیم کو یہ کہتا ہوں کہ آپ کو صرف یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی ذاتی امپائر بناتے رہیں، میچ کھیل کھیل کے فیسیں لیتے رہیں، اور آپ ملک کے عوام کے بارے میں، یہ ساری پاکستان کی 22 کروڑ عوام جو ہے وہ آپ کو چاہتی ہے آپ ہندوستان سے میچ جیتیں۔ آپ پچھلے 15 ورلڈ کپ میں ہندوستان سے ہار چکے ہیں، ہر میچ میں آپ ہارتے ہیں۔ بھائی ان لوگوں کو وہی ہندوستان ہم دیکھتے تھے 92، 93، 96، 98، 2000 تک پاکستان سے میچ بھی نہیں جیت سکتا تھا۔ تو آج وہ ہندوستان، انہوں نے ایک ٹیم کے اوپر ورک کیا، ایک اپنے سسٹم کے اوپر ورک کیا، اور وہ ایز اے کنٹری ملک کے لیے کھیلتے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ وہ انبیٹیبل ہے، انہوں نے پوری دنیا میں اپنا ایک ڈنکا بجا دیا ہے۔ تو آپ میں کیا کمی ہے؟ آپ تو ان سے بہتر تھے، ہر چیز میں پاکستان بہتر تھا، ہاکی میں ہم بہتر تھے، کرکٹ میں ہم بہتر تھے، ایئر لائن ایمریٹس والوں کو پاکستان نے بنا کے دی۔ آج ہم ہر چیز میں ڈاؤن فال جا رہا ہے، اور یہ ایک مایوسی ہے۔ آئی ہوپ کہ یہ مایوسی اس ملک سے ختم ہو، اور یہ مایوسی تبھی ختم ہوگی جب پاکستان کا نوجوان اسی طریقے سے کھڑا رہے گا اور پاکستان کے ہر بہتر فیصلے میں اپنا کردار ادا کرے گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ضرور بتائیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔